अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ हम वतनों और ईद मुबारक। आज बात करने आई हूँ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बारे में। आखिर ये है क्या भला, ये किसने साइन की, कब साइन की, क्यों साइन की और क्यों इसकी इस कदर खान साहब को दुहाइयाँ दी जा रही हैं कि भाई खान साहब जो हैं वो कोई गैर सियासी इंसान है, इसलिए वो लोगों से बात नहीं करते हैं, सियासतदानों से, और बड़ी बड़ी वो डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज वाले और वोट को इज्जत दो वाले लोगों के बारे में बात करूंगी मैं आज आपसे। तो देखिए, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक मुहिम था जो कि सन 2007 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मफरूर मुजरिम नवाज शरीफ के बीच में साइन हुआ। ठीक है ना। ये हुआ कुछ यूँ था कि 2006 तक जो है वो फॉलोइंग अपना मुशर्रफ साहब का जो ज़माना था उसमें जरदारी भुट्टो और अपने शरीफ की तो जो है ना सियासत की खटिया खड़ी हो चुकी थी। वो गठरी बांध के दोनों सेल्फ एग्जाइल में रह रहे थे, इसलिए क्योंकि जेल वेल जाना तो हमको पसंद नहीं था कि कभी जवाब देना पड़े अपनी इतनी सारी बेईमानियों के, तो वो मुल्क से बाहर चले जाते थे। तो वो अपना जो है ना मुकमुका करके मुल्क से बाहर चले गए थे। अब वो वहाँ मुल्क में जब रह रहे थे तो बाहर में उनको वापस आना था, क्योंकि सियासत तो उनकी रोजी रोटी थी, मतलब कौम से लेके खाए बगैर तो नहीं उनकी इतने काम धंधे चल सकते थे ना। तो वो वापस आना था किसी तरह मुल्क में, ताकि मजीद कौम से अगर कुछ खजाने में बच गया हो या खजाने में दोबारा भर गया हो तो वो उसको खा लिया जाए। ठीक है ना। तो वो उन्होंने क्या किया कि इन्होंने आपस में मिलके ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन कर लिया। ठीक है ना। इन्होंने उसमें डील्स बनाई, बड़ी डीलें बनाने का, क्योंकि बड़ा शौक है डीलें शीलें बनाने का आपस में। वही अभी भी चाह रहे हैं कि आपस में डीलें हो जाएं, वही डील लेके बाहर मुल्क चले जाओ, डील लेके वापस आ जाओ, डील लेके फलाने के साथ एक, वो तो आपको पता है ना कारोबारी लोग हैं ये लोग। ठीक है ना। अच्छा, अब जो है वो शरीफ जो है वो सऊदीज में होते थे, उनको पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से बल्कि कहा गया था पहले भी कि 10 साल वो बाहर रहेंगे, वो उनसे हुआ नहीं। ठीक है ना। तो फिर अब जो है वो उधर दूसरी तरफ जो है वो मोहतरमा भी बाहर थी, क्योंकि वहाँ पे जो उनके सारे महल का भी और दूसरी तरह के भी करप्शन के बड़े इश्यूज हुए हुए थे। तो ना सिर्फ इन्होंने दोनों खानदानों ने मिलके आपस में एक ये मुखमुका, एक ये डील साइन की इंग्लिस्तान में, बल्कि इन्होंने दूसरे ममालिक में, जैसे जो इनके दोस्त ममालिक थे जैसे कि अमेरिका में, इंग्लैंडस्तान में, सऊदी अरब में, दुबई में, दूसरे यूनाइटेड नेशंस के दूसरे जगहों में, वहाँ पे जगह पे जा के इन्होंने अपनी बड़ी लॉबिंग की। मुशर्रफ के खिलाफ, प्रेसिडेंट मुशर्रफ के खिलाफ भी बड़ी लॉबिंग की कि जैसे वो डबल गेम खेल रहे हैं, वो कर, तो खूब वो लॉबिंग तो बड़ी अच्छी आती है। अभी आजकल वो फर्जंद भी कर रहे हैं, बिलावल जरदारी जो हैं, वो बिलावल भुट्टो जो हैं, वो भी आजकल वही लॉबिंग शॉबिंग कर रहे हैं, क्योंकि किसी तरह से उनका भी नंबर आ जाए। वो बारी बारी नंबरें लगाने की आदत है ना पिछले कई सालों से, तो यही सारा कुछ हो रहा था। इन्होंने जो है वो 2013 में जो इलेक्शन हुए थे उसमें जो धांधली थी वो भी इसी की एक कड़ी थी। जो ये मुकमका ये जो डायलॉग हुआ था आपस में, उसी की वो थी कि भाई आपस में बारियां मकाएंगे 10 साल, जैसे कि इन्होंने 5 साल तुम संभालना, 5 साल मैं संभालूंगा, इलेक्शन कमीशन भी अपना, और वो जो केयरटेकर गवर्नमेंट्स आएंगी वो भी अपनी, मुंह पे हम एक दूसरे पे शोर भी करेंगे, एक दूसरे को जो है वो चोर और सड़कों पे घसीटना और ये करना वो करना भी करेंगे। बाकी जो है वो एक दफा अगर सेंटर में हुकूमत खत्म, तुम उधर पंजाब में खुश रहना, हम इधर सिंध में खुश रहेंगे। ये आपस में दरअसल मुकमुका था और ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी थी। अच्छा, मजे की बात यह है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का एक जो बड़ा अहम रुकन था ना, एक जो बड़ा अहम पॉइंट है, वो मैं आपको अभी अंग्रेजी में था, वो मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ और उसके बारे में बताती हूँ। वो बड़ी मुझे हंसी आई थी सुन के। तो वो ये था कि वी शैल नॉट ज्वाइन अ मिलिटरी regime और एनी मिलिटरी sponsored government. No party shall solicit the support of the military to come into power or to dislodge a democratic government. मतलब ये कि हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ, मुल्क की फौज के साथ मिलके किसी भी तरह से हुकूमत नहीं बनाएंगे, हम जमहूरी तरह से हुकूमत बनाएंगे, और ना ही हम उनकी मदद से कोई इलेक्शन जीतेंगे, और ना ही एक कोई डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट अगर आई होगी तो उन लोगों के साथ साजिश में शामिल होके उसको गिराएंगे। बड़ा मुझे हंसी आई है सुन के। अफसोस भी इस बात का हुआ कि पढ़े लिखे जो हमारे इंटेलेक्चुअली डिसऑनेस्ट लोग हैं, आज वो इसी की दुहाइयां देते हैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की, और डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज के रोने गाते हैं।
کر کیا رہی ہے آپ کی اس وقت یہ جو زرشار گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے، زرداری شریف کی گورنمنٹ؟ یہ کیا کر رہی ہے؟ کس کے بلبوتے کے اوپر آئی ہوئی ہے؟ کس کے پیچھے میں یہ سارا کچھ کر رہی ہے؟ اور باتیں آپ اس کی کرتے ہیں. آگے میں آپ سے بات کرتی ہوں کہ آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ اس طرح کی کوئی ڈیل نہیں کرتے، وہ ڈیموکریسی میں بلیو نہیں کرتے. خان صاحب نے 10 چیزوں کے میں آپ سے نام لیتی ہوں، ٹھیک ہے نا؟ خان صاحب تو شروع سے کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ تو چاہتے ہیں کہ میں ساتھ میں بیٹھ کے ڈیل کر لوں، NRO دے دوں، اس لیے میں ان کے ساتھ ڈیل کرنا نہیں چاہتا ہوں، اس لیے میں ان پاورفل اداروں کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں جن کے ساتھ ڈیل نہیں، جن کے ساتھ باقاعدہ مکالمہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کی تو اپنی ہی کوئی، آپ خود دیکھ لینا یہ زردار شریفوں کی ان کی کیا اوقات ہے، ان کی اپنا ہی جھوٹ سارا کچھ سے میں نے ابھی آپ کو کھول کے رکھ دیا ہوا ہے. میں آپ کو 10 پوائنٹ بتاتی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ مجھے بتا دیں کہ خان صاحب ان 10 پوائنٹس میں سے کس پوائنٹ پہ سمجھوتا کر لیں، کس پوائنٹ پہ جس پہ آپ نے اور میں نے اور ہم نے ملک کے لوگوں نے جس میں خان صاحب کو ٹرسٹ دیا ہے اپنا، جس کے لیے ہم ووٹ دیتے ہیں، ان میں سے کون سی باتوں کے پہ خان صاحب سمجھوتا کر لیں؟ ارشد شریف شہید کے قتل کا کر لیں سمجھوتا، ضلع شاہ کو جس طرح سے ٹارچر کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا، کر لیں اس کے لیے سمجھوتا؟ یا ہمارے جو ابھی 25 لوگ مارے ہیں، یا جو 25 مئی کو جو ہمارے لوگ مار دیے تھے، ان پہ سمجھوتا کر دیں؟ جو ہماری خواتین کے ساتھ اور ہمارے لوگوں کے ساتھ، لیڈرز کے ساتھ، ورکر کے ساتھ، ان کے خاندانوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، اس پہ سمجھوتا کر لیں؟ کیا سمجھوتا کر لیں؟ یہ جو شریفوں نے منی لانڈری کر کے حدیبہ پیپر ملز اور دوسرے کیسز میں محلات بنائے ہوئے وہاں پہ پینٹ ہاؤس پائریٹس میں، اس پہ سمجھوتا کر دے کہ ہمارے ملک کا پیسہ، ہمارا ملک ڈوبتا چلا جا رہا ہے، یہ ہمارا ملک کا پیسہ سارا لوٹ کے چلے جائے، اس پہ خان صاحب سمجھوتا کر دیں؟ کیسے کر لیں؟ وہ تو میرا اور آپ کا پیسہ ہے، وہ تو خان صاحب کا پیسہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ریگنگ، الیکشن میں شدید قسم کی ریگنگ، اس کا ووٹ اس کے سر، اس کا ووٹ اس کے سر، مرے ہوئے کو ووٹ دلا دو، زندہ کے ووٹ نہ لگا، کسی کے نام کے ٹھپے لگوا دو بند کر کے. ابھی ہم نے کراچی کے میئر کے الیکشن میں یہی سارا کچھ دیکھا ہے، اس پہ سمجھوتا کر لیں تو ڈیموکریسی ہو جائے گی کیا؟ کہ سویلین کنٹرول کی گورنمنٹ نہیں ہو، کہ جو اس کو میں اور آپ لانا چاہیں، ہم ڈیسائیڈ کریں کہ حکومت کون کرے گا، وہ نہ ہو، اس پہ سمجھوتا کر لیں. کس بات کے کر لیں کہ ایک انڈیپینڈنٹ، ایک آزاد خود مختار خارجہ پالیسی ہو ہمارے ملک کی، اس کے اوپر سمجھوتا کر لیں کہ کوئی اور ساری زندگی ہم کو بتاتا رہے کہ کیا کرو اور کیا نہیں کرو، کشمیریوں کے لیے لڑو یا نہیں لڑو، فلسطینیوں کے لیے آواز اٹھاؤ یا نہ اٹھاؤ، کوئی اور ہم کو بتائے گا کہ ہم نے کس طرح سے اپنے ملک کے فیصلے کرنے، ہم نے کس کے ساتھ تجارت کرنی ہے، کس کے ساتھ نہیں کرنی ہے، یہ ہم کہیں اور سے ڈکٹیشن لیتے رہیں. اس پہ کر لیں مکمکہ، یا اس بات پہ کر لیں کہ کسی بھی چور کو، بڑے چور کو، کسی بھی بڑے پاورفل مجرم کو کوئی سزا نہیں ملے گی، کوئی رول آف لا نہیں ہوگا، کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، جاؤ جی لوٹو، اپنی باری لگاؤ اور ملک چھوڑ کے چلے جاؤ. یہ کر لیں، اس پہ سمجھوتا کر لیں کہ آپ لوٹیں کھسوٹیں، ملک کو لا کے گھسیٹ کے آپ جو ہے وہ زیرو پہ چھوڑ دیں، پھر ایک انسان آئے محنت کر کے 3-3.5 سال میں اپنے ملک کو اپنے پیر پہ کھڑا کرے، آپ اس کو دھکا مار کے واپس نکال کے ملک کو زیرو، بلکہ زیرو سے بھی نیچے نیگیٹو میں لے جائیں، اور ہم سمجھوتا کر لیتے ہیں اس پہ. اس بات پہ کر لیں، یا اس بات پہ کر لیں کہ آئین کی، کانسٹیٹیوشن کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے، یا سپریم کورٹ کے فیصلے کو ماننا چاہیے. آئین کہتا ہے الیکشن کراؤ، آئین کہتا ہے انسانی حقوق کی پابندی کرو، آئین کہتا ہے سپریم کورٹ سپریم ہے، سپریم کورٹ کے آرڈرز مانگو، ماننے چاہیے ہم کو، سپریم کورٹ کے ججوں کی باتیں نہ سننے کے اوپر کر لیں سمجھوتا خان صاحب کہ نہیں، چھوڑو ججز کو، چھوڑو جی سپریم کورٹ کو. لیکن آخر میں 10ویں نمبر پہ خان صاحب کے اپنے اوپر ہوئی ہوئی جو اساسینیشن اٹیمپٹس ہیں، ان کی اپنے اوپر جو ان کے جان لیوا حملے ہیں، اس کے اوپر سمجھوتا کر لیں. اور اس پہ سمجھوتا کرنے ہوئے، اس پہ معاف کرنے کا تو خان صاحب نے خود ہی کہا ہے کہ وہ راضی ہیں، ہم راضی نہیں ہیں، ہمیں حساب چاہیے ہے. اس لیے کہ کب تک اگر پاورفل طاقتور حلقے گناہ کرتے رہیں گے تو وہ چھوٹتے رہیں گے، عیاشی کرتے رہیں گے، اور چھوٹا آدمی، چھوٹا چور پھنسا رہے گا، سزا کاٹتا رہے گا. آخر کب تک؟ ان سوالوں کے جواب آپ بتائیے کیا آپ حق کے لیے کھڑے رہیں گے یا آج ڈر کے چپ ہو جائیں گے؟ پاکستان زندہ باد.